खुरम साहब ये और बहुत सिर्फ संजीदा मामला है, इसके ऊपर संजीदगी यकीनन आपकी हुकूमत में भी होगी। लेकिन ये वाक़या पहला नहीं है कि मैं कहूँ कि अब वाक़या था तो अब हमारी आंखें खुल जानी चाहिए। ये वाक़या तौतर के साथ हो रहे हैं और हर रोज़ उसका स्केल बढ़ता जा रहा है, इंटेंसिटी में इजाफा हो रहा है विद एवरी पासिंग डे। तो हमारा रिस्पांस लेवल क्या है? जी, ये तो हम कह सकते हैं कि जिस दिन से तालिबान ने अफगानिस्तान में टेक ओवर किया अमेरिका के इनखला के बाद अगस्त 2021 में, तब से लेकर अब तक पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाकयात में, पाकिस्तानियों की सिविलियन और फौजी शहादतों में मुस्तकिल इजाफा हो रहा है। और अभी इस साल हमने एक इंटेंसिटी देखी है, यानी उसकी शिद्दत में इजाफा हो रहा है। और ये जो आज का वाकया है, ये सिर्फ एक चीज का मुतकावी है कि हमारे आपस में जो भी इस वक्त सियासी इख्तलाफात हों, हमारी एक दूसरे से गिले शिकवे हों, उनको भूल कर जो सूबाई हुकूमतें हैं और वफाकी हुकूमत है, उन्हें मिलकर पार्लियामान के साथ उससे तकवीत लेकर इस इशू से निपटना है। क्योंकि अगर ये इशू हम अभी हल नहीं करते तो पाकिस्तान की सारी मुईशत और पाकिस्तान की सारी सियासत जो है, इसकी भेंट चढ़ सकती है। तो ये अ, आपने कहा संजीदा मामला, ये इंतहाई संजीदा मामला है। क्योंकि हम एक दफा इस पूरे साइकिल से गुजर चुके हैं, 2014 से लेकर 17 तक। और उस वक्त जो है वो ज़रब अज़ब हुआ, वो बहुत बड़ा ऑपरेशन था। उसमें पाकिस्तान के फौजियों ने, पाकिस्तान के शहरियों ने अपनी कुर्बानियां दी। पाकिस्तान के बहुत बड़ा बजट का एक हिस्सा जो है उस पर खर्च हुआ। पाकिस्तान के जो हथियार थे और मुख्तलिफ अफवाज ने जो उसमें रोल अदा किया। तो अब अगर हमें दोबारा अगर उस लेवल तक जाना है तो हमें जाना चाहिए। और इसमें जैसा मैंने कहा कि ये सिर्फ वफाकी पार्लियामान का काम नहीं है। जिन दो सूबों में ये हो रहा है, बलोचिस्तान में और खैबर पख्तूनख्वा में, वहां के जो मुंतखब नुमाइंदे हैं उनको भी सामने आना होगा। वहां की जो हुकूमतें और उनके वज़राए दाखिला हैं उन्हें भी सामने आना होगा कि वो ग्राउंड से जो रिपोर्टिंग है वो करके वफाक को पूरी तरह गाइड करें। जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, फौज की भी और सिविलियन भी, उनको अच्छा गाइड खुरम करें। साहब, और आप हम कह रहे इसको हैं मिलकर ज़रब जो है, अज़्ब की तर्ज का आप कह रहे हैं ज़रब अज़्ब की तर्ज का एक ऑपरेशन दोबारा करना चाहिए, क्योंकि स्केल जो टेररिज्म का है वो दोबारा उसी जगह पे चला गया जहां ज़रब अज़्ब ने उनका कला कमा किया था, उनको मार के यहाँ से भगाया था। हमें दो चीज़ें करनी पड़ेंगी। पहले तो अपनी मिस्टेक्स का इतराफ़ करना पड़ेगा सारों को। फिर आप दूसरा आपने कहा कि सियासी इख्तलाफात एक तरफ रख दें, बिल्कुल बालाए ताक रखने चाहिए। मैं तो इब्तदाई प्रोग्राम की इसी बात से की है। लेकिन इसके लिए इनिशिएटिव हुकूमत ले सकती है ना। आप इनिशिएटिव लें। जैसे APS के अटैक के बाद नवाज़ शरीफ और इमरान खान और फौजी क़यादत इकट्ठे बैठे थे, आपने मार मार के सारे दुश्मन भगाए थे आपने। नेशनल एक्शन प्लान बना था। तो अभी आपको उसका नेक्स्ट फेज़ चाहिए, नेक्स्ट लेवल चाहिए। और आपको दोबारा बात करनी पड़ेगी हुकूमत को और अपोजिशन को, और फौज को सपोर्ट करना पड़ेगा। लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज को जी आपको देखिए पॉलिटिकल ना, बैकिंग करनी पड़ेगी। ये मेरा अगला नुक्ता था कि जैसे ही हम कहते हैं कि इख्तलाफात को भुलाएं, तो तहरीक इंसाफ कहती है कि जी खान को बाहर निकालें। ये मतलब नहीं है। मतलब ये है कि वो जो इश्यूज हैं उनको फॉर द मोमेंट हम सस्पेंड करके, और ये जो तहरीक इंसाफ जो है वो मुस्तकिल पाकिस्तान की अफवाज के खिलाफ, चाहे वो 1971 का वाकया है, चाहे वो आर्मी चीफ के ऊपर जाती हमले हैं जो अभी रुकने में नहीं आ रहे तमाम तर कोशिशों के बावजूद, इनको ये सोचना होगा कि फौज को और फौज के सरबराह को, उनसे बहुत इख्तलाफात होंगे, इनके बहुत नजरियाती इशूज होंगे, लेकिन ये जो अब लहर उठी है, आज का जो ये जाफर एक्सप्रेस का वाकया है, और मैं सेनेटर साहबा को सेकंड करूंगा। नदीम मलिक साहब, बन्नू वाला वाकया इंतहाई भयानक वाकया था, जिसमें पूरी रियासत की व सूबाई हुकूमत की और जो कैंटोनमेंट थी वहां रिट चैलेंज की गई। और उस वो चैलेंज जो है वो उसके जवाब में हम कुछ नहीं कर सके। तो हमें ये तमाम जो बड़े इनकन्वीनियंट ट्रूथ्स हैं उनका सामना करके इकट्ठे बैठकर ये अब अगर अगर हुकूमत की नजर से मैं बात करूं, तो हमारी खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत से ये तवक्को होगी कि वो चले, उनको वफाकी हुकूमत के ऊपर जो है कहते हैं हम बड़ी तोपें चलाएंगे, कुछ अरसे के लिए वो तोपें दहशत गर्दों पर चलाएं। वसाइल जो है, बजाय ये कि खैर पख्तूनख्वा की गाड़ियां इस्लामाबाद में पकड़ी जाएं, वो पाकिस्तान के दहशत गर्दों से लड़ने में काम आए और वहां हम फोकस करें। और यहाँ जैसा मैंने कहा, एक
بہت ہی ڈیپ خرم صاحب فیڈرل گورنمنٹ کو انیشیٹو لینا پڑے گا. آپ اگر صوبائی حکومت سے سوچتے ہیں کہ وہ اس بڑے ٹی ٹی پی کے جتھے کے ساتھ اکیلے لڑ لے گی تو یہ میرا خیال ہے درست سوچ نہیں ہے. اس پہ فیڈرل لیول پہ آپ کو ایک سینٹرلائزڈ پلان کرنا پڑے گا ایکشن, اور تمام صوبائی حکومتیں, مرکزی حکومت اور اسٹیبلشمنٹ وہ جائے اور جا کے ان دہشت گردوں کا سفایا کرے. یہ اس طریقے سے آگے یہی بڑھنا کہہ رہا ہوں پڑے کہ گا. ہمیں ہمارے جو بھی اب اداروں سے بھی شکایتیں ہیں, ہمیں ایک دوسرے سے بھی جو شکایتیں ہیں, ان کو کچھ دیر کے لیے بالائے طاق رکھ کر ایک دوسرے کے ساتھ ایک گہرا تعاون کرنا ہوگا, سنسیئر تعاون کرنا ہوگا, تاکہ ہم پاکستان کو اس جو نیا عفریت اٹھا ہے. اور اس میں جو اہم بات ہے ملک صاحب, کہ 2013-14 تک تو ان کے پاس ایک جہاد کا ایک ملمہ تھا, ایک دینی لبادہ تھا جو انہوں نے اڑا ہوا تھا. اب وہ دینی لبادہ نہیں ہے, اب ایک اسٹریٹ فارورڈ ٹیررزم ہو رہا ہے پاکستان کی ریاست کو انڈرمائن کرنے کے لیے. تو اگر ہمارے اختلافات ہیں وہ تبھی ہیں اگر پاکستان کی ریاست قائم ہے, تو اس ریاست کو قائم رکھنے کے لیے ہمیں مل کر جو ہے, میری یہ توقع ہے کہ آنے والے, آج کا واقعہ بہت ہی ہم سب کے لیے تشویشناک ہے, کہ وزیر اعظم شہباز شریف جو ہیں وہ تمام جو آئینی فورمز ہیں ان کو انووک کریں گے, چاہے وہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی ہے, چاہے وہ پارلیمنٹ کی کمیٹیز ہیں, ان کو بلا کر بریف بھی کریں گے, اور سب کو ملا کر بلوچستان سے بھی رپورٹ لیں گے, خیبر پختونخوا سے رپورٹ لیں گے, اور پھر مل کر آگے بڑھیں گے. اور یہ اس میں بڑا سنجیدگی ہونی چاہیے, کیونکہ ایک کوشش ملک صاحب جون 2024 میں کی گئی تھی عزم استحکام کے نام سے, جس کو اس وقت تمام جو دوسری سیاسی جماعتیں تھیں اپوزیشن کی, انہوں نے ریجیکٹ کر دیا تھا کہ نہیں ہمیں نہیں چاہیے. کہا اگر اس وقت عزم استحکام ہو جاتا اور اس پر عمل درآمد ہو جاتا تو شاید اتنی شدت پیدا نہ ہوتی. تو ہمیں یہ جو ٹیررزم والا معاملہ ہے, اس کو اپنی سیاست سے ہٹ کر پاکستان میں رہنے والے اپنے بھائیوں اور بہنوں کی زندگیاں بچانے کے لیے ہمیں سب کو مل کر آگے بڑھنا ہے. ورنہ یہ آگ جس طرح ایک دفعہ جو ہے وہ پھر آرمی پبلک اسکول تک پہنچی تھی اور 150 بچے ہمارے ہلاک کر دیے گئے تھے اور سب کے کلیجے پھٹ گئے تھے, اس وقت شہید تک ہمیں نہیں جانا چاہیے, اور آج ہی اس کو جو ہے اس معاملے پر حل کرنے کا آغاز کرنا ہے. جی ولید صاحب, یہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا بھی ذکر کیا خرم صاحب نے بھی, اور انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم سارے وہ جو پارلیمنٹری فورمز ہیں اس کو انووک کریں اور آگے بڑھیں. تو یہ وزیر اعظم سے مطالبہ تو میں بھی کر رہا ہوں, آپ بھی کر رہے ہیں, لیکن سٹنگ گورنمنٹ نے اس کے اوپر انیشیٹو لینا ہے. وہ انیشیٹو پچھلے 1 سال میں تو آیا نہیں ہے. ابھی بنو کا انہوں نے تذکرہ کیا, بہت سیریس میٹر تھا وہ بھی, بنو پہ بھی وہ انیشیٹو نہیں آیا. تو اس میں ہیزیٹیشن کیا ہے؟ فیڈرل گورنمنٹ کا جواب تو فیڈرل گورنمنٹ ہی دے سکتی ہے, یا ان کا کوئی ترجمان دے سکتا ہے. میں ذرا اس سے زیادہ بیسک بات پہ جانا چاہتا ہوں, اور اس کا تعلق قانون کی حکمرانی اور آئین کی بالادستی سے ہے. اور یس, ہماری ہسٹری میں ابھی آج کل کیونکہ رمضان ہے, ذرا لائف سٹائل اور طرح کا ہو جاتا ہے, کچھ وقت ملا ہوا ہے کتابیں پڑھنے کا بھی, تو میں تاریخ پڑھ رہا تھا, پاکستان کی آئینی تاریخ, اور قائد اعظم کا پھر اس میں جو کردار تھا جب انگریز حکمران تھے اور پھر آزادی ہوئی, اور قائد اعظم کا پہلا خطاب, اور اس میں جو پہلا نقطہ انہوں نے اٹھایا کہ جی ایک ریاست اور حکومت کا سب سے پہلا فرض جو ہے وہ اپنے شہریوں کے جان و مال کی حفاظت ہے. اور قائد اعظم جس طرح سے ایک لیگل بیک گراؤنڈ سے تعلق رکھتے تھے, جمہوریت ان کے لیے ایک عقیدے کی طرح تھی. اور میں کیونکہ امریکہ سے تعلیم یافتہ ہوں جہاں پہ تحریری آئین ہے, انگلستان میں تو نہیں ہے, پاکستان بھی اسی ماڈل پہ ہے, تحریری آئین جہاں ہوتا ہے وہاں ایک اوریجنلسٹ اسکول آف تھاٹ کہلاتا ہے امریکہ میں ہسٹوریکلی, جس کے بہت بڑے علمبردار ان کے ایک سپریم کورٹ کے جج انٹونین اسکالیا رہے. وہ ایک بنیادی اصول کی بات کرتے ہیں کہ ایک ملک جب اپنے آئین پر عمل نہیں کرتا تو وہ پھر ڈسینڈ کر جاتا ہے انٹو کیوس اینڈ ٹیرنی, یعنی کہ افراتفری اور جبر کا پھر نظام وہاں رہتا ہے. اور میرے خیال میں اس کے بہت سے اور ایلیمنٹس بھی ہیں, لیکن ایک یہ بڑا بنیادی عنصر ہے, اور ہمیں اپنے آپ سے یہ پوچھنا چاہیے کہ کیا ہم نے اپنے آئین پہ عمل کیا ہے. ہم نے پچھلے خاص طور پہ 3-4 سالوں میں جو آئین میں مقرر حدود ہیں ان پہ ہم عمل پیرا رہے ہیں اکراس دا بورڈ, ہم نے لیول پلینگ فیلڈ رکھی ہے, ہم نے اس کے جو اس میں مقرر کردہ جو ٹائم لائنز ہیں ان پہ عمل کیا ہے, ہم نے ان کے مطابق جو ہے ایک آزادانہ انتخاب کرایا ہے, ہم نے کیا اپنے عدلیہ کے فیصلوں پہ عمل درآمد کیا ہے. مطلب وفاق کی اور پارلیمان کی بات کی جاتی ہے. ابھی آج تکرار ہوئی تھی شبلی فراز میں, اور جو ہیں تارڑ صاحب, یہ اعظم نذیر تارڑ صاحب, کس بات پہ بھی کہ آپ کا ایوان ہی مکمل نہیں ہے. مطلب ادھر ایک صوبے کی نمائندگی ابھی تک نہیں ہو سکی, سینٹ کا الیکشن ہی نہیں
करवाया, भाई बड़ी यार इसमें फख्र करने वाली बात है या शर्म से सर झुकाने वाली बात है? ये छोटी छोटी अलामतें हैं कि हम, और फिर आप रिजर्व सीट्स के ऊपर देख लें, मैं ये पॉलिटिकल बात नहीं, मैं सिर्फ एक बुनियादी बात करना चाह रहा हूं। एक आपका आइन है, एक उसके वज़ा करदा उसूल हैं, आप उस पर अमल करते हैं और दुनिया फिर देखती है आपके अंदर भी और बाहर भी, दाखिली और खारजी सतह पर, कि जी आप जो है, आप में अगर मुल्क में अगर वही एक कानून की हुक्मरानी है, आइन की बालादस्ती है, तो उसी तरह से आप फिर मजबूत भी होते हैं, आप फिर मुकाबला भी कर सकते हैं। ये बहुत से सवालात हैं जो उठते हैं यहाँ।